नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। अगर आप कारोबार करना चाहते हैं तो क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स से राब्ता करें। क्यूमैक्स दे रहा है रेडी बैंकेट हॉल 3 फ्लोर्स पर मुश्तमिल 5th, 6th, 7th फ्लोर पर 6,000 का 18,000 स्क्वायर फीट का रेडीमेड बैंकेट हॉल। आज ही रजिस्ट्री कराएं और आज से ही फंक्शंस की बुकिंग करें, वो भी बेहतरीन प्राइम लोकेशन टोली चौकी पर। मंगनी, शादी, वलीमा, बर्थडे पार्टीज, एनिवर्सरी जैसी दीगर तकरीबात के लिए फुल्ली एयर कंडीशन क्यूमैक्स कोहिनूर बैंकेट हॉल टोली चौकी हैदराबाद। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, डॉलर हिल्स, अलकापुर रोड, मूसा एनक्लेव, एसए कॉलोनी, टोली चौकी, एमएसएन डायमंड हिल्स कॉलोनी, टोली चौकी, एजल रेजिडेंसी, एसए कॉलोनी, टोली चौकी, सरीन हाइट्स, गोल्डन सैंड कॉलोनी, टोली चौकी, दारुल अमारन, हैप्पी होम्स कॉलोनी, अलकापुर, दारुल खैर, सूर्यनगर कॉलोनी, टोली चौकी, डिलाइट सूट बिसाइड सना एनक्लेव, टोली चौकी, अकबर एनक्लेव, गोल्डन सैंड कॉलोनी, टोली चौकी। अनकॉम्प्रोमाइज्ड क्वालिटी कंस्ट्रक्शंस, ऑन टाइम डिलीवरी हमारी पहचान है। 35% डाउन पेमेंट बकाया, 12 महीने की आसान अकसात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर, सालारजंग कॉलोनी, टोली चौकी, माविन हाइट्स, मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी, टोली चौकी, शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर, मुरादनगर, मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी, 7 टोम्स रोड, टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू, सूर्यनगर कॉलोनी, टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी, फतेह दरवाजा, माविन आशियाना, मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक, मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामीन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप डिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, शेखपेट रोड, टोली चौकी, हैदराबाद। इस महंगाई के दौर में सोना खरीदना हुआ आसान। जौहरी गोल्ड डायमंड्स एंड प्लैटिनम टोली चौकी लाया है गोल्ड बचत स्कीम। शादी ब्याह और दीगर तकरीबात के लिए अब सोना खरीदें 11 महीने की आसान अकसात पर और 12वें महीने में अपना सोना घर ले जाएं एवरेज गोल्ड रेट पर, बिना कोई एक्स्ट्रा चार्ज और 0% इंटरेस्ट के साथ। 916 हॉलमार्क की ज्वेलरी, नो वेस्टेज, नो मेकिंग चार्जेस के साथ। अब होगी बचत पैसों की और घर आएगा सोना, वो भी आसान अकसात पर। आपका भरोसा, हमारी पहचान। जौहरी, क्राफ्टेड जस्ट फॉर यू। गोल्ड डायमंड्स एंड प्लैटिनम, टोली चौकी, हैदराबाद। कोई बुलडोजर नहीं चलेगा, मूसा ताज के मकीनों को अकबरुद्दीन ओवैसी का तयक़ुन। वज़ीर आला व दीगर कायदीन से की नुमाइंदगी, इलाके का किया दौरा, मकीनों में मसरत की लहर। कोंडा सुरेखा मुकदमे में KTR ने अदालत में दिया बयान। 20 संजय को दी लीगल नोटिस, 1 हफ्ते के अंदर माफी मांगे। चीफ सेक्रेटरी की सदारत में जियो 46 के मुतासिन के लिए होगा हंगामी इजलास। गांधी भवन में श्रीधर बाबू ने अवाम से की मुलाकात। गांजा और दूसरी नशीली अशिया के खिलाफ आबकारी पुलिस का क्रैकडाउन जारी। 6 अफराद गिरफ्तार, 7,000 किलो गांजा जब्त। और मलारदेव फली हुदूद में सरकारी अराजी पर गैर मजाज तामीरात का इंहदाम। JCB पर संगबारी, 1 शख्स गिरफ्तार। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। कायदे मजलिस लेजिस्लेचर पार्टी अकबरुद्दीन ओवैसी ने मूसा नदी में रहने वालों से मुलाकात की और ये वाजे किया कि मजलिस से इत्तेहादुल मुस्लिमीन उनके साथ है। कोई भी उनके मकानात को मिसमार नहीं करेगा। अगर हुकूमत वाक़तन हुसूल अराज़ी के तहत कार्रवाई करना चाहती है तो मुसाफिरीन को ऐसी सूरत में भारी मुआवजा व मराअत दिलाई जाए। कायदे मजलिस ने मूसा नदी बफर जोन और FTL के इलाके जात किशन बाग, महमूद नगर, असद बाबा नगर और दीगर इलाकों का दौरा किया और यहाँ के मकीनों से मुलाकात की।
अकबर वैसी ने इनेदामी कार्रवाइयों से मुतालिक मुकामी अवाम के अंदेशों की समाअत की। इस दौरे में रुकन असम्बली मोहम्मद मुबीन, मुतालिका कॉरपोरेटर्स, इब्तदाई सुदूर मोतमदीन और सीनियर कारकुनान शामिल थे। अवाम से मुलाकात के बाद कायद मजलिस ने मुकामी अवाम से खिताब करते हुए कहा, उनके मकानात को मिस्मार करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। उन्होंने इस सिलसिले में वजीर आला रेवंत रेड्डी, नायब वजीर आला भट्टी विक्रमार्का, हैदराबाद के इंचार्ज वजीर पूनम प्रभाकर, कलेक्टर व दीगर ओहदेदारों से मुलाकात की है। अकबरुद्दीन ओवैसी ने कहा, इस इलाके के अवाम हमेशा मजलिस का साथ देते रहे और किसी इम्कानी सूरत हाल में मजलिस भी इस इलाके के अवाम का साथ देगी। उन्होंने नदी के तास में रहने वालों से कहा वो इत्मीनान के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारें। अगर हुकूमत उनके मकान हासिल करना चाहती है तो उसके लिए हुसूल अराजी कानून के मुताबिक दुगना मुआवजा, सहूलतें व मराहत के साथ मुतल्लका की रजामंदी को भी ज़रूरी समझा जाएगा। उन्होंने नदी पर सियासत करने वाले उन सियासतदानों पर तंज किया जो बुलडोज़र के आने पर उसके सामने लेट जाने की बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। कायद मजलिस के इस दौरे से मुकामी अवाम में खुशी की लहर दौड़ गई। मुकामी अवाम ने बताया कि वो इस अंदेशे के तहत रात भर नहीं सो रहे हैं कि कब उनके घर बुलडोज़र आएगा और हम बेछत हो जाएंगे। अवाम बिलखुसूस ख़वातीन ने बताया कि अकबरुद्दीन ओवैसी के तयक़ुन के बाद वो इत्मीनान की नींद सो सकते हैं। आपने आज नहीं बल्कि बरसा बरस से हमारा साथ दिया, हमारी ताकत बने, हमारे लिए हाथ उठा के दुआएं की। हम कैसे भूल जाएं आपके दुआओं को, आपके ताउन को। अगर मैं आज जिंदा भी हूं तो दुआएं ही थी कि मैं जिंदा हूं, नहीं तो 10-15 साल पहले ही मर चुका होता, अल्लाह को प्यारा हो चुका। एक एक दुआओं का खर्चदार हूं, हर गरीब का दुआओं का खर्चदार हूं, हर बहन का भाई हूं, हर भाई का भाई हूं, हर बुजुर्ग का बेटा हूं, हर मां का बेटा हूं। चंद दिनों से काफी हलचल है, लोगों में बेचैनी है, परेशानी है इस बात को लेकर कि हमारे घर का क्या होगा। मैं पूरी जिम्मेदारी से ये बात कहना चाहता हूं कि हमको या मुझको और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को इस बात का एहसास है कि एक घर कैसे बनता है। जिंदगी भर की मेहनत, कोशिश, कमाई और तिनका जोड़कर एक आशियाना बनता है, एक घर बनता है। घर कोई रातों रात नहीं बनता, चाहे छोटा घर हो या बड़ा घर हो, बड़ी मेहनत से बनता है। साफ और दो टोक अल्फाज से मैंने हुकूमत के जिम्मेदारों को, चीफ मिनिस्टर साहब को, डिप्टी चीफ मिनिस्टर साहब को, सबसे कह दिया, देखिए डेवलपमेंट, तरक्की हर कोई चाहता है, कोई भी डेवलपमेंट के खिलाफ नहीं, लेकिन डेवलपमेंट का मतलब ये नहीं है कि गरीबों के घर को गिरा दे और डेवलपमेंट करे। नहीं, ऐसा डेवलपमेंट हो जिससे हर कोई खुश हो। ये हमारी जिम्मेदारी है और हम अपनी जिम्मेदारी को निभाते हुए आए हैं और आने वाले कल में भी जिम्मेदारी को निभाएंगे। और चीफ मिनिस्टर, डिप्टी चीफ मिनिस्टर और पूरे ओहदेदारों से मुलाकात की और वाज़े तौर पर उनसे मिलकर ये पैगाम दे दिया हूं
کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ایک بھی گھر کا ٹوٹنا، نہ ہی یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ آپ آئیں گے اور توڑیں گے، نہیں ہو سکتا۔ تو مجھے ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ چیف منسٹر، ڈپٹی چیف منسٹر، سارے عہدیداروں نے مجھ سے کہا کہ اکبر صاحب سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کچھ بھی کرنے کا، اگر ہم کو کچھ کرنا ہے تو ہم نہ صرف آپ کو بلکہ ان غریب عوام کو سب کو اعتماد میں لیں گے۔ بے فکر رہے، مطمئن رہیے، اطمینان سے رہیے، کچھ ہونے والا نہیں ہے، گھروں میں رہیے، آرام سے سوئیے، خوش رہیے، کبھی بھی کچھ بھی رہا ہم ہیں، ہم آپ کے درمیان میں آئیں گے۔ BRS پارٹی کے کارگزار صدر KT راما راؤ نے کونڈا سریکھا کے مقدمے میں نامپلی کورٹ میں اپنا بیان قلم بند کروایا۔ KTR نے جج کے سامنے اپنا بیان درج کراتے ہوئے کہا، کافی عرصے سے عوامی زندگی گزار رہے ہیں۔ کونڈا سریکھا کے الفاظ قابل اعتراض سے، جس سے انہیں کافی تکلیف ہوئی۔ جج نے KTR سے سوال کیا کہ کونڈا سریکھا نے کون سے الفاظ کا استعمال کیا، اس کی تفصیلات بتائیں۔ اس پر KTR نے کہا، ایک خاتون ہوتے ہوئے دوسری خاتون سمنتا کے خلاف نچلی سطح کے اعتراض کیے، اسے وہ دوبارہ دہرانا نہیں چاہتے۔ KTR نے کہا، کونڈا سریکھا نے جو کہا ہے پہلے ہی انہوں نے اپنی شکایت میں درج کیا ہے، ان الفاظ کو وہ اپنی زبان سے دوبارہ دہرانا نہیں چاہتے۔ ایک ذمہ دار وزیر ہوتے ہوئے سازش کرتے ہوئے کونڈا سریکھا نے ان کے خلاف بے بنیاد الزامات لگائے ہیں۔ BRS پارٹی کے کارگزار صدر KT راما راؤ نے مرکزی و مملکتی وزیر B سنجے کو لیگل نوٹس دی ہے۔ KTR نے کہا، ان کی شخصیت کو مسخ کرنے والے الفاظ استعمال کرنے پر یہ نوٹس دی گئی ہے۔ ایک ہفتے کے اندر غیر مشروط معافی نہ مانگنے پر ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ KTR نے اپنی نوٹس میں بتایا کہ اس ماہ کی 19 تاریخ کو میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کے خلاف بے بنیاد الزامات لگانے پر یہ قانونی نوٹس جاری کی گئی ہے۔ KTR نے کہا، ان پر ڈرگس کا استعمال اور فون ٹیپنگ میں ملوث ہونے کا B سنجے نے الزام لگایا۔ B سنجے نے جو الزام لگائے ہیں اس کو ثابت کریں یا پھر غیر مشروط معافی مانگیں۔ ایک ہفتے کے اندر معافی نہ مانگنے پر حد تک عزت کا دعویٰ اور قانونی کارروائی کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ دوسری طرف مرکزی و مملکتی وزیر B سنجے نے کہا، KTR کی گیدڑ بھبکیوں سے ڈرنے والا کوئی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی طور پر مقابلہ نہیں کر سکتے، اس لیے نوٹس کا سہارا لے رہے ہیں۔ تنقیدوں کا نوٹس ہی جواب ہے تو وہ بھی نوٹس روانہ کریں گے۔ KTR خود کو شریف سمجھ رہے ہیں۔ B سنجے نے توہین آمیز ریمارکس کا جواب دیا۔ KTR کا جواب نوٹس ہے تو وہ نوٹس کے ذریعے جواب دیں گے۔ BRS پارٹی کے کارگزار صدر KT راما راؤ نے نامپلی کے علاقے میں عوام کے ساتھ وقت گزارا۔ کونڈا سریکھا کے کیس میں اپنا بیان قلم بند کروانے کے بعد KTR اور سابق وزیر جگدیشور ریڈی اور دوسرے قائدین نے کورٹ کی کینٹین میں عثمانیہ بسکٹ اور ایرانی چائے پی۔ اس کے بعد وہ نامپلی کے علاقے میں دیگر دکانات میں جا کر عوام سے ملاقات کی۔ عوام نے KTR کے ساتھ سیلفی لی۔ وزیر اعظم سریدر بابو نے چارچمبے کو گاندھی بھون میں عوام سے ملاقات کی۔ وزیر موصوف نے جیو 46 کے متاثرین کے مسئلے پر ملنے والی شکایات کو دیکھتے ہوئے کہا، 26 اکتوبر کو ریاستی چیف سیکرٹری کے ساتھ ہنگامی اجلاس منعقد کرنے کا تیقن دیا ہے۔ چند متاثرین کو چیف سیکرٹری کے اجلاس میں حاضر ہونے کی دعوت دی۔ جیو 46 سے کیا نقصانات ہو رہے ہیں، اس سے چیف سیکرٹری کو واقف کیا جا سکتا ہے۔ حکومت کا ایک ہی مقصد ہے، کسی کو بھی نقصان نہ پہنچے۔ اس کے علاوہ معذورین VRA DSC کے امیدواروں نے سریدر بابو کو اپنی شکایت سے واقف کرایا۔ سریدر بابو نے جگتیال میں ہوئے قتل واقعے کو افسوسناک قرار دیا۔ انہوں نے کہا، جیون ریڈی تکلیف میں ہیں، مقتول ان کے قریبی ساتھی تھے۔ سریدر بابو نے کہا، تحقیقات کرتے ہوئے قاتلوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ مقتول کے خاندان کی حکومت ممکنہ مدد کرے گی۔ سابق وزیر اور رکن اسمبلی ہریش راؤ نے ڈیجیٹل سروے پر کانگریس حکومت کی 163 AO کے غیر منصفانہ معطلی کی مذمت کی ہے۔ ہریش راؤ نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا، مہاراشٹرا، اڈیشہ اور کرناٹک جیسی ریاستیں ڈیجیٹل سروے کے لیے نجی کمپنیوں اور آؤٹ سورسنگ عملے کا استعمال کر رہی ہیں، اور یہ افسوس ہے کہ تلنگانہ کی کانگریس حکومت اپنے ہی AEOs پر اضافی ڈیوٹیوں کا غیر منصفانہ بوجھ ڈال رہی ہے۔
اس کی وجہ سے وہ ہراساں اور معطلی کا شکار ہیں۔ تلنگانہ کے زرعی توسیع اور کاشت کی ترقی کے اہداف کے حصے کے طور پر 1500 نئی AEO پوسٹ تخلیق کی گئی۔ ریاست کی ترقی اور خوشحالی میں ان کی شراکتیں انمول ہے۔ یہ انتہائی افسوس ہے کہ کانگریس حکومت ان کے ساتھ اتنا سخت سلوک کر رہی ہے۔ کیا یہ آپ کا طرز حکمرانی کا نظریہ ہے؟ ملازمین پر غیر ضروری بوجھ ڈالنا اور غیر معقول مطالبات کی تعمیل نہ کرنے پر انہیں معطل کرنا۔ تمام 163 معطل AEOs کو فوری بحال پر زور دیتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا کہ ان ملازمین پر غیر ضروری دباؤ ڈالے بغیر ڈیجیٹل سروے کے عمل کو یقینی بنائیں۔ تلنگانہ کانگریس پارٹی کے صدر مہیش کمار گوڑ نے کہا، موسی ندی کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے 5 اہم کمپنیوں کو DPR تیار کرنے کی ذمہ داری دی گئی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا اس کے لیے 141 کروڑ روپے جاری کیے گئے۔ اس ندی کو دوبارہ کس طرح زندہ کیا جا سکتا ہے، اس سے متعلق مکمل تفصیلات 5 کمپنیاں رپورٹ دیں گی۔ 18 ماہ میں رپورٹ دی جائے گی۔ اس رپورٹ کی بنیاد پر حکومت کام شروع کرے گی۔ اپوزیشن صرف 1,50,000 کروڑ روپے کا راگ الاپ رہی ہے۔ کچھ بھی اعداد و شمار بتا کر حکومت کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کانگریس پارٹی کے لیڈر انل کمار نے کہا، BRS پارٹی کا شکست کھانے کے بعد دماغی توازن بگڑ چکا ہے۔ امبیڈکر مجسمے کے پاس کسی قسم کی کوئی دیوار تعمیر نہیں کی گئی۔ اس جگہ کو خوبصورت بنایا جا رہا ہے۔ BRS والوں نے سوشل میڈیا میں اسے امبیڈکر کا مجسمہ بتا کر پوسٹ کر دیا۔ پارلیمنٹ بلڈنگ کی طرح امبیڈکر مجسمے کو آگے کرنے کے لیے GHMC بیوٹیفیکیشن کے تحت کام کر رہی ہے۔ KTR کے اطراف رہنے والوں نے امبیڈکر کے مجسمے دیوار کو منہدم کیا۔ اس معاملے پر منہدم دیوار کی آڑ میں سیاست کی جا رہی ہے۔ BJP مذہب کے نام پر سیاست کر رہی ہے۔ امبیڈکر کے مجسمہ منہدم کرنے KTR کے حامیوں نے کوشش کی تھی۔ اس سلسلے میں DGP سے ملاقات کرتے ہوئے شکایت کی جائے گی۔ BRS پارٹی کے لیڈر پروین کمار نے کہا، ریاست میں دن بدن امن و قانون کی حالت ابتر ہوتی جا رہی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا، ریاست میں 1 سال سے وزیر داخلہ نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ کے پاس یہ عہدہ ہے۔ کانسٹیبل کی بیویاں سڑکوں پر نکل آنے پر نلگنڈے کے کانسٹیبل کو معطل کر دیا گیا۔ ان کا کہنا تھا، یہ کہاں کا قانون ہے کہ بیوی کے احتجاج پر شوہر کو معطل کر دیا جائے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ معطل کانسٹیبلز کو فوری بحال کیا جائے۔ ریونت ریڈی حکومت 26 دن مسلسل کام کرنے پر 4 دن کی رخصت دے گی۔ پولیس محکمہ اگر ہڑتال کا اعلان کرے تو ملک کی سلامتی خطرے میں ہوگی۔ کانگریس حکومت میں قتل کے مقدمے میں ایک بھی قاتل کو اب تک گرفتار نہیں کیا گیا۔ صدر مجلس رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کی نمائندگی پر چادر گھاٹ موسی ندی سے لگے علاقے کے مکینوں کو چنچل گوڑہ جیل کے پاس واقع ڈبل بیڈ روم مکانات منتقل کیا جا چکا ہے۔ رکن اسمبلی احمد پلالہ کی جستجو سے ان مکینوں کے لیے سبسڈی پر رقمی امداد کو بھی یقینی بنایا گیا۔ مکینوں کے بچوں کی تعلیم کے لیے بھی اقدامات کیے گئے۔ ڈبل بیڈ روم مکانات کے کمپلیکس میں آنگن واڑی کا مرکز بھی قائم کیا گیا ہے۔ چہارشنبے کو پرجاوانی اسٹیٹ نوڈل کمشنر دیویا دیوراجن نے رکن اسمبلی احمد پلالہ کے ہمراہ ڈبل بیڈ روم کمپلیکس کا دورہ کرتے ہوئے مکینوں کے مسائل کی سماعت کی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے دیویا دیوراجن نے بتایا، مکینوں کی طرف سے چھوٹے سے مسائل رجوع کیے گئے ہیں، ان کی یکسوئی کی ہدایت دی گئی ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اس دورے کا مقصد مکینوں کے مسائل کی سماعت کرنا، ان کی گزر بسر کے بارے میں معلومات کرنا اور خاص طور پر بچوں کی تعلیم سے متعلق جائزہ لینا تھا۔ نوڈل کمشنر نے بتایا کہ جو بھی بنیادی مسائل اور تعلیم سے جڑے مسائل ہیں، ان کی یکسوئی کی جا رہی ہے۔ ڈبل بیڈ روم مکانات میں مکینوں کی بہتر زندگی اور ان کے بچوں کے مستقبل کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے رکن اسمبلی احمد پلالہ کی طرف سے مکینوں کی باضابط کاری کے لیے کیے گئے اقدامات کی ستائش کی۔ مقامی مکینوں نے بھی رکن اسمبلی سے ایک بار پھر اظہار تشکر کیا۔ گوشا محل میں نالے کا چھت منہدم ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق دارالسلام سے چاکناواڑی جانے والی شاہراہ پر پلائی ووڈ کی دکانات کے سامنے درمیانی شب 2 بجے یہ واقعہ پیش آیا۔ مقامی تاجرین بھی حیرت زدہ ہو گئے۔ بتایا جا رہا کہ یہ قدیم نالہ ہے اور اچانک اس کا چھت منہدم ہو گیا۔ درمیانی شب یہ واقعہ پیش آیا اور اس وقت کوئی بھی وہاں پر موجود نہیں تھا، اس لیے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ مقامی عوام نے دارالسلام پہنچ کر صدر مجلس و رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی سے ملاقات کی اور نالے کے انہدام سے واقف کرایا۔ بیرسٹر اویسی نے رکن کونسل مرزا احمد بیگ کو ہدایت دی کہ فوری جائے مقام واقعہ پہنچے اور ذمہ دار عہدیداروں کو مرمتی کاموں کو شروع کرنے کہیں۔
सदर मजलिस की हिदायत पर कुन कौंसल ने मुकाम वाक़े का मुआयना किया। उनके हमरा GHMC के सुपरिटेंडेंट इंजीनियर रत्नाकर, डिविजनल इंजीनियर राधिका, जनरल मैनेजर वाटर वर्क शरीफ और दूसरे सरकारी अहदेदारों के अलावा मजलिस के मुकामी सरगर्म कारकुन मौजूद थे। अहदेदारों ने इस नाले की मरम्मत फौरी शुरू करने का तयक़ुन दिया। महाराष्ट्र असेंबली इंतखाबात में हल्के धोलिया के मौजूदा मजलिस के MLA फारूक शाह इस बार भी इंतखाब लड़ रहे हैं। दारुसलाम में चारशंबे को सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने फारूक शाह को बी फार्म हवाले किया। इस मौके पर मजलिस महाराष्ट्र के लीडर्स मौजूद थे। पिछले इंतखाबात में फारूक शाह ने धोलिया से शानदार कामयाबी हासिल की थी। सदर मजलिस रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर रुकन कौंसल मिर्जा रहमत बेग ने डिप्टी सिटी प्लानर GHMC अब्दुल मजीद से मुलाकात की। इस मौके पर उन्होंने फुलबाग के इलाके की सड़क की कुशादगी के मौजू पर बात की। उन्होंने दूसरे उमूर पर भी बातचीत की। सदर मजलिस रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर कारवान में सफाई मुहिम का आगाज हुआ है। रुकन असेंबली कारवान कौसर मयूद्दीन, डिप्टी कमिश्नर GHMC AMOH अरकान बल्दिया मोहम्मद नसीरुद्दीन, हारून फरहान, अमीरुद्दीन के अलावा दूसरों ने मुहिम में शिरकत की। इस सिलसिले में 21 दिनों का सफाई का प्रोग्राम बनाया गया है। हल्का असेंबली कारवान के इलाके जात का इसमें अहाता किया जाएगा। संगारेड्डी में हजरत हकीम अलहाज अहमद बिन उमर हबीब इरफान अली शाह के 22वें सालाना उर्स के ज़िमन में कुलहीन नातिया व मनक़बती मुशायरा मुनक़्क़िद हुआ। मुशायरे में आलमी शोहरत याफ्ता शायर डॉक्टर नवाज देवबंदी, अजम शाकरी, वाजिद अंसारी, इरशाद अंजुम, शेख अहमद जिया, डॉक्टर अजीज शुत्तारी, शकील जहीराबादी, साबिर बिस्मित नगरी, सादुल्ला खां सोहेल के अलावा फैयाज अली सिकंदर ने शिरकत करते हुए अपना कलाम पेश किया। महफिल मुशायरा में उर्दू की बेहतरीन और नुमाया खिदमात अंजाम देने वालों को इरफानी अवार्ड दिया गया। मुशायरे में मुकामी अफराद के अलावा दूर दराज से आए अकीदतमंद और मुहिब्बान उर्दू ने कसीर तादाद में शिरकत की। मलारदेवपल्ली में सरकारी अराजी पर गैरमजाज तामीरात को मुनहद्दम कर दिया गया। इनेदामी कार्रवाई के दौरान मुतासरा मकीनों की तरफ से मज़ाहमत की कोशिश पुलिस ने नाकाम बना दी। तफसीलात के मुताबिक TNGO कॉलोनी में वाक़ सर्वे नंबर 156/1 पर गैरमजाज तामीरात थी। महकमे माल की टीमों ने JCB के जरिए इनेदामी कार्रवाई अंजाम दी। बाज़ मुतासरा ख़वातीन जज्बात से मग़लूब देखी गईं। JCB पर एक शख्स की तरफ से मुबैना हमले की कोशिश की गई। पुलिस ने उसे तहवील में ले लिया। इस मौके पर कशीदगी भी देखी गई है। उस्मानिया यूनिवर्सिटी पुलिस ने तेलुगु फिल्म प्रोड्यूसर और रियल एस्टेट के ताजिर P. सिवा रामाकृष्णा के बशमूल 3 अफराद को रायदुर्गम में सरकारी अराजी को मुबैना जालसाजी के जरिए तैयार किए गए दस्तावेजात के जरिए हड़पने के सिलसिले में गिरफ्तार किया है। पुलिस के मुताबिक सिवा रामाकृष्णा आगे कि चंद्रशेखर और एक गंगामिया के साथ मिलकर रायदुर्गम में वाक़े अराजी के जाली दस्तावेजात तैयार किए थे और ये इत्तला है कि तेलंगाना स्टेट आर्काइव्स और रिसर्च इंस्टीट्यूट से इसे अटेस्टेड भी कराया गया था। शिकायत मिलने पर कार्रवाई करते हुए इन अफराद को गिरफ्तार किया गया। यह भी पता चला है कि 83 एकड़ की अराजी पर जाली दस्तावेजात के जरिए कब्जे की कोशिश की जा रही थी। सदर मजलिस और रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर रुकन असेंबली बहादुरपुरा मोहम्मद मुबीन ने अच्छी रेड्डी नगर नवाब साहब कुंटा डिवीजन का दौरा करते हुए 24,50,000 रुपए की लागत से तामीर की जाने वाली VDCC रोड के कामों का मुआयना किया। उन्हें सड़क के तामीराती कामों को जल्द से जल्द पूरा करने की हिदायत दी। इस मौके पर मजलिस के इब्तिदाई सदर व मोतमदीन के अलावा दूसरे भी मौजूद थे। आबकारी पुलिस ने शहर हैदराबाद और उसके नवाही इलाकों में गांजे की मुंतकिली के खिलाफ क्रैकडाउन को जारी रखा है। आबकारी पुलिस ने 4 मुख्तलिफ केसेस में 7,058 किलो गांजा जब्त करते हुए 6 अफराद को गिरफ्तार किया। आबकारी पुलिस ने 2 अफराद को गिरफ्तार करते हुए 9 ग्राम MDMA भी जब्त किया है। KK नगर बंडलागोड़े में 1.5 किलो गांजा जब्त किया गया। मलकापुर नाला पोचम्मा मंदिर के पास 1 किलो 308 ग्राम, धूलपेट में 1 किलो 400 ग्राम और चंदानगर में 2,850 ग्राम गांजा जब्त किया गया। गिरफ्तार शुदगान में एक खातून भी शामिल हैं। 4 सेलफोन, 3 बाइक्स भी जब्त किए गए। जब्त किए गए गांजे की कीमत तकरीबन 20 लाख रुपए बताई गई है। बेंगलुरु से MDMA लाने वाले अजय को भी गिरफ्तार किया गया है।
आरपीएफ और सिकंदराबाद रेलवे पुलिस ने मुश्तरका तौर पर कार्रवाई करते हुए कत्ल के इल्जाम में एक शख्स को गिरफ्तार किया है। रेलवे पुलिस ने मीडिया को बताया कि उसने मध्य प्रदेश के साकिन सुभाष भेश्वर को गिरफ्तार किया, जिसने रियासत गुजरात के मुतवतिन निसादराम सेनाई का कत्ल किया था। 21 सितंबर को एसएचओ आरपीएफ सिकंदराबाद पुलिस को पेट्रोलिंग पुलिस से शिकायत मौसूल हुई थी, जिसमें बताया गया था कि 21 सितंबर की सुबह पुलिस को पेट्रोलिंग के दौरान प्लेटफॉर्म नंबर 10 के करीब नामालूम शख्स की लाश बेहोशी की हालत में, यहाँ पर जिस तरह से बताया गया कि लाश पाई गई और यहाँ खून भी बहता हुआ देखा गया। पुलिस ने केस दर्ज करते हुए तहकीकात शुरू की। पुलिस ने टीमें तश्कील देकर सीसीटीवी का मुशाहिदा किया तो पता चला कि मुश्तबा शख्स लाठी के साथ मुकाम वाक़े से गुजर रहा था। इस सिलसिले में पेशरफ करते हुए मुलजिम को सीताफल मंडी के इलाके से 23 अक्टूबर को गिरफ्तार किया गया। टास्क फोर्स सौजोन और कामाटीपुरा पुलिस ने शालीबंडा पुलिस स्टेशन के रोड शीटर अयूब खान को गिरफ्तार किया है। पुलिस की तरफ से जारी किए गए प्रेस नोट के मुताबिक अयूब खान मुख्तलिफ मुजरिमाना केसेस में मुलविस था और कई दिनों से लापता था। पुलिस के मुताबिक अयूब खान मुख्तलिफ पुलिस स्टेशन में 72 मुजरिमाना केसेस में मुलविस बताया गया है। इनमें 14 कत्ल, 14 इक़दाम कत्ल के केसेस शामिल हैं। यह भी बताया गया कि मुख्तलिफ केसेस की पेशी के लिए भी अयूब खान अदालत में पेश नहीं हो रहा था। गिरफ्तार किए गए मुलजिम को मजीद कार्रवाई के लिए कामाटीपुरा पुलिस के हवाले किया गया है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर सर डालते हैं। अगर आप कारोबार करना चाहते हैं तो क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स से राब्ता करें। क्यूमैक्स दे रहा है रेडी बैंकेट हॉल 3 फ्लोर्स पर मुश्तमिल 5th, 6th, 7th फ्लोर पर 6,000 का 18,000 स्क्वायर फीट का रेडीमेड बैंकेट हॉल। आज ही रजिस्ट्री कराएं और आज से ही फंक्शंस की बुकिंग करें, वो भी बेहतरीन प्राइम लोकेशन टोली चौकी पर। मंगनी, शादी, वलीमा, बर्थडे पार्टीज, एनिवर्सरी जैसी दीगर तकरीबात के लिए फुल्ली एयर कंडीशन क्यूमैक्स कोहिनूर बैंकेट हॉल टोली चौकी हैदराबाद। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, डॉलर हिल्स अलकापुर रोड, मूसा एनक्लेव, एसए कॉलोनी टोली चौकी, एमएसएन डायमंड हिल्स कॉलोनी टोली चौकी, एजल रेजिडेंसी एसए कॉलोनी टोली चौकी, सरीन हाइट्स गोल्डन सैंड कॉलोनी टोली चौकी, दारुल अमन हैप्पी होम्स कॉलोनी अलकापुर, दारुल खैर सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, डिलाइट सूट बिसाइड सना एनक्लेव टोली चौकी, अकबर एनक्लेव गोल्डन सैंड कॉलोनी टोली चौकी। अनकॉम्प्रोमाइज्ड क्वालिटी कंस्ट्रक्शंस, ऑन टाइम डिलीवरी हमारी पहचान है। 35% डाउन पेमेंट बकाया, 12 महीने के आसान अक़सात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स टोली चौकी हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टोम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामीन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट शेखपेट रोड टोली चौकी हैदराबाद। इस महंगाई के दौर में सोना खरीदना हुआ आसान। जौहरी गोल्ड डायमंड्स एंड प्लैटिनम टोली चौकी लाया है गोल्ड बचत स्कीम। शादी ब्याह और दीगर तकरीबात के लिए अब सोना खरीदें 11 महीने की आसान अक़सात पर और 12वें महीने में अपना सोना घर ले जाएं एवरेज गोल्ड रेट पर, बिना कोई एक्स्ट्रा चार्ज और 0% इंटरेस्ट के साथ। 916 हॉलमार्क की ज्वेलरी, नो वेस्टेज, नो मेकिंग चार्जेस के साथ अब होगी बचत पैसों की और घर आएगा सोना, वो भी आसान अक़सात पर। आपका भरोसा हमारी पहचान। जौहरी क्राफ्टेड जस्ट फॉर यू गोल्ड डायमंड्स एंड प्लैटिनम टोली चौकी हैदराबाद। कोई बुलडोजर नहीं चलेगा, मूसा ताज के मकीनों को अकबरुद्दीन ओवैसी का तयक़ुन। वज़ीर आला व दीगर कायदीन से की नुमाइंदगी, इलाके का किया दौरा, मकीनों में मसरत की लहर। कोंडा सुरेखा मुकदमे में केटीआर ने अदालत में दिया बयान। 20 संजय को दी लीगल नोटिस, 1 हफ्ते के अंदर माफी मांगे।
چیف سیکرٹری کی صدارت میں جیو 46 کے متاثرین کے لیے ہوگا ہنگامی اجلاس، گاندھی بھون میں سریدر بابو نے عوام سے کی ملاقات۔ گانجا اور دوسری نشیلی اشیاء کے خلاف آبکاری پولیس کا کریک ڈاؤن جاری، 6 افراد گرفتار، 7000 کلو گانجا ضبط۔ اور ملاردیو ولی حدود میں سرکاری اراضی پر غیر مجاز تعمیرات کا انہدام، JCB پر سنگباری، 1 شخص گرفتار۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔